प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में। और आपको इस वीडियो में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में कुछ ऐसी बात बताने वाले हैं जिसके बारे में आप सुनकर हैरान और परेशान हो जाओगे। और साथ में हम आपको अल्लाह के पैगंबर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक ऐसा वाकया भी बताने वाले हैं जिसको सुनकर भी आपका दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो मेहरबानी करके इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के एक बहुत बड़े फरिश्ते हैं। याद रखें, अल्लाह ताला के जितने भी फरिश्ते हैं उन तमाम फरिश्तों में से बड़ा मुकाम हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है। आप तमाम नूरी फरिश्तों के सरदार हैं, इसलिए आपको सैयदुल मलाइका भी कहा जाता है। आपकी जिम्मेदारी तमाम अंबिया और रसूलों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाना है। लश्करों की मदद करना, दुश्मनों को हल्फ बर्बाद करना, ये आपकी जिम्मेदारी रही है। अब प्यारे दोस्तों, आपको बताते हैं हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम दिखते कैसे हैं। इसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। प्यारे दोस्तों, तफसीर दुर्रे मंसूर के अंदर यह हदीस है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक कंधे से दूसरे कंधे तक का फासला 500 साल की मुसाफत है। इब्ने खुज़ैमा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 500 साल की मुसाफत से ये मुराद है कि अगर कोई तेज रफ्तार का परिंदा 500 साल तक लगातार उड़ता रहे तो जितना फासला वो परिंदा तय करेगा तो उतना ही फासला जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दोनों कंधों के बीच का है। और प्यारे दोस्तों, जैसा कि खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल को देखा तो आपने फरमाया कि जब उसने अपना एक पर खोला तो पूरे गुफा के ऊपर उसका एक पर छा गया और सारा मशरिक से लेकर मगरिब तक उसका एक पर ढक लिया। इसी तरह से हजरत लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम जो कि पूरे शहर पर आबाद थी, उस कौम को हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने एक पर के सिर्फ एक कोने से उठाकर उसको तबाह बर्बाद कर दिया था। इस तरह से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ताकत का कोई शुमार नहीं है। और आप इन बातों से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ताकत का अंदाजा लगा सकते हो। प्यारे दोस्तों, बुखारी शरीफ की हदीस में ये अल्फाज मौजूद हैं कि अल्लाह के पैगंबर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को असली हालत में देखा है। उनके 600 पर थे और उनका एक पर ऐसा है जो मशरिक से लेकर मगरिब तक सब कुछ ढांप लेता है। उसके एक पर ने पूरे आसमान को कवर किया है, यानी कि जहां तक भी नजर गई वहां तक उनका वजूद नजर आया। वो अपने तख्त पर बैठे थे जो अल्लाह ताला ने उसको अता किया और उनके ये कीमती हीरे जवाहरात मोतियों से जड़े हुए और उनके पांव सब्ज रंग के थे। और प्यारे दोस्तों, हदीस शरीफ में यह भी है कि उनके पांव के ऊपर एक मोती है, वो इस तरह से लगा महसूस होता जैसे सब्ज के ऊपर शबनम का कतरा गिरा हुआ महसूस होता है। उनकी पेशानी रोशन और बाल घुंघराले और दांत चमकदार और उनका सर सफेद नजर आता है। और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ही जान है कि अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया और रसूलों के पास अल्लाह का पैगाम पहुंचाने की जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने उनको दी है। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल अमी से पूछा, ए जिब्राइल, क्या तुमने कभी मशक्कत के साथ, यानी कि क्या तुम्हें कभी बड़ी जल्दी में, यानी कि फौरन तुम्हें आसमान से उतरना पड़ा है? इस पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज किया, हाँ या रसूल अल्लाह, मेरे साथ 4 मर्तबा ऐसा हो चुका है, यानी कि 4 मर्तबा फौरन मुझे जमीन पर उतरना पड़ा है। तो इस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ए जिब्राइल, वो 4 मर्तबे पर तुम्हें फौरन नीचे उतरना पड़ा है? तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, पहली बार उस वक्त जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आग में डाला जा रहा था, उस वक्त मैं अर्श इलाही के नीचे था। उस वक्त अल्लाह का हुक्म हुआ कि
کہ اے جبرائیل میرے خلیل کی آگ میں پہنچنے سے پہلے پہلے فوراً میرے خلیل کے پاس پہنچ جاؤ۔ اس لیے میں اس وقت بڑی تیز رفتار کے ساتھ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پاس پہنچ گیا تھا۔ دوسری مرتبہ اس وقت جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری رکھی گئی، اس وقت مجھے حکم دیا گیا کہ چھری چلنے سے پہلے پہلے زمین پر پہنچ جاؤ اور حضرت اسماعیل کی گردن پر چلنے والی چھری کو الٹا کر دو۔ اس وقت میں چھری چلنے سے پہلے ہی زمین پر پہنچ گیا اور چھری کو چلنے نہیں دیا گیا۔ اور تیسری مرتبہ اس وقت جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا جا رہا تھا، اس وقت مجھے حکم دیا گیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے کنویں کی تہ تک پہنچنے سے پہلے پہلے میں زمین پر پہنچوں اور کنویں سے پتھر نکال کر حضرت یوسف علیہ السلام کو بآرام ان کو پتھروں پر بٹھا دوں۔ چنانچہ اس وقت میں حضرت یوسف علیہ السلام کے کنویں کی تہ تک پہنچنے سے پہلے ہی میں ان کے پاس پہنچ گیا اور ان کو اپنے ہاتھوں پر لیا اور ایک پتھر پر آرام سے بٹھا دیا۔ اور چوتھی مرتبہ اس وقت جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے دندان مبارک شہید کر دیے تھے، تو اس وقت مجھے حکم ملا تھا کہ اے جبرائیل فوراً زمین پر پہنچو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کا خون زمین پر نہ گرنے دو اور زمین پر گرنے سے پہلے ہی وہ خون مبارک اپنے ہاتھوں میں اٹھا لو۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت اللہ نے مجھے حکم فرمایا تھا کہ اے جبرائیل اگر میرے محبوب کا یہ ایک خون زمین پر گر گیا تو قیامت تک زمین نہیں، کوئی سبزہ اور کوئی نہیں درخت اگے گا۔ اس لیے میں اس وقت بڑی تیزی کے ساتھ فوراً اس زمین پر پہنچا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خون مبارک کو اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا تھا۔ تو پیارے دوستو، آپ اس واقعے سے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی رفتار کا بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حضرت جبرائیل امی کی رفتار کتنی رہی ہوگی۔ اسی طرح پیارے دوستو، ایک مرتبہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، مجھے حضرت جبرائیل امی کی زیارت کرنی ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے حمزہ، آپ جبرائیل امی کو نہ دیکھ پاؤ گے۔ تو اس پر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، میں نے پھر یہ خواہش ظاہر کی، یا رسول اللہ، مجھے حضرت جبرائیل امی کو دیکھنا ہے۔ تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بیت اللہ شریف لے گئے، جہاں پر حضرت جبرائیل امی موجود تھے۔ جب حضرت حمزہ نے جبرائیل امی کو اپنی اصلی حالت میں دیکھا تو صرف ان کے ایک پاؤں کے دیکھ کر ہی اپنی بے ہوشی کھو گئے۔ پیارے دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جب بھی فرشتوں کو پیدا فرماتا ہے تو پیدا ہونے کے فوراً بعد ان کے منہ سے سب سے پہلے یہ الفاظ نکلتے ہیں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ، یعنی کہ نہیں ہے کوئی ذات اتنی طاقتور سوائے اللہ کے۔ اور یہی الفاظ پیدا ہونے پر حضرت جبرائیل امی نے کہے تھے۔ پیارے دوستو، حضرت جبرائیل امی کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک خاص تعلق رہا ہے، بلکہ حدیث پاک میں تو آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت جبرائیل امی سے پوچھا کہ تیری نظر میں میرا جو مقام ہے اس کو تو میں جانتا ہوں، مگر اللہ کی نظر میں میرا کیا مقام ہے؟ تو اس پر حضرت جبرائیل امی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں آج تک جتنے بھی نبیوں تک اللہ کا پیغام لے کر گیا ان سب میں سب سے زیادہ اللہ کی نظر میں آپ کے سوا کسی کا نہیں ہے۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل امی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری رسائنی یعنی کہ طاقت صرف سدرۃ المنتہا تک ہے، اس کے آگے کے مقامات کو میں نہیں جانتا ہوں۔ اگر میں نے وہاں سے ذرا بھی آگے قدم بڑھایا تو میں جل کر خاک ہو جاؤں گا، مگر آپ کے مقامات تو یہاں سے شروع ہوتے ہیں اور آپ اس کے آگے خود اکیلے ہی تشریف لے گئے تھے۔ پیارے دوستو، ایک مرتبہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین کی محفل میں حضرت جبرائیل امی انسانی شکل کے ساتھ تشریف لائے اور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گھٹ میں جوڑ کر بیٹھ گئے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کرنے لگے۔ ان کے جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتایا کہ یہ جبرائیل ہیں، اللہ کے فرشتے ہیں، یہ اللہ کے حکم کو 1,24,000 انبیاء کو اور نبیوں تک پہنچا گئے ہیں۔ ان کی دکھ اور تکلیف میں مدد کی، کئی لشکر اور قوموں کو تباہ و برباد کیا، اور آج بھی آسمان پر اپنی ڈیوٹی اور اللہ کی عبادت میں مشغول ہے۔
प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को सवाब की नीयत से शेयर करें। और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर दें। और मज़ीद इसी तरह की रोज़ की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।